major nations, the Hindus and Muslims. 100 millions of Muslims cannot be characterized as a minority. We are 70 million in the north and north of India. We constitute a majority of 70% against the caste Hindus in these homelands of ours. We want the division of India into Hindustan and Pakistan because that is the only practical solution. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 23 मार्च 1940 को पेश होने वाला करारदाद 7 साल के बाद आज़ाद होने वाला हम सब का प्यारा और ख़ूबसूरत पाकिस्तान। पूरी पाकिस्तानी कौम को यौम पाकिस्तान मुबारक हो। यौम तजदीद अहद वफ़ा, इक़बाल का ख्वाब और कायद की ताबीर और हम सब का ख़ूबसूरत पाकिस्तान। आइए हम सब इस अहद का इआदा करते हैं कि अपने इस खूबसूरत मुल्क को दुनिया का एक अजीम मुल्क बनाएंगे। इस मुल्क को आज़ाद करने के लिए अपनी जानों का नजराना देने वाले हमारे बुज़ुर्ग, हमारे बड़े, हम आज के दिन उनको खिराज तहसीन पेश करते हैं और ये वादा करते हैं कि इस मुल्क को दुनिया का अजीम मुल्क बनाने के लिए हम किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 23 मार्च 1940 की अहमियत का किसी को इनकार नहीं कि 14 अगस्त 1947 को जो पौधा ज़मीन पर उभरा उसका बीज दरअसल 23 मार्च 1940 को ही बोया गया था। इस बात का ऐलान हम हर जगह करते रहे हैं और हमें हमारी आने वाली नस्लों को इस दिन की अहमियत का अंदाज़ा इस तरह हमेशा से रहा है और रहेगा। लेकिन एक बात जो हम आने वाली नस्लों में ट्रांसफ़र करना शायद हमारी कोताही है कि हमने नहीं बच्चों को बताया या कम लोगों को पता है कि 23 मार्च 1956 दरअसल वो दिन था कि जब पाकिस्तान ने सही मानों में आज़ादी हासिल की थी। 22 मार्च 1956 तक पाकिस्तान मलका बरतानिया के ज़ेर असर रहा। क्योंकि पाकिस्तान ने अपना आइन तश्कील नहीं दिया था तो वो रिपब्लिक की हैसियत नहीं रखता था और उससे पहले गवर्नर जनरल मलका बरतानिया के नुमाइंदे के तौर पर मुल्क को हुक्मरानी के फ़राइज़ अंजाम दे रहा था। 23 मार्च 1956 के बाद जब पाकिस्तान ने अपना पहला दस्तूर तैयार किया, पाकिस्तान में सदारती निज़ाम कायम हुआ और पाकिस्तान ने जमहूरियत का अलम बुलंद करके अपने आप को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान दुनिया में डिक्लेयर करवाया। तो यूँ कहा जाए कि अगर सही मानों में जो पाकिस्तान को आज़ादी हासिल हुई है वो 23 मार्च 1956 को हासिल हुई है। 1947 को मिलने वाली आज़ादी का तो कोई इनकार कर ही नहीं सकता, क्योंकि उस वक्त हमने एक फ़िज़िकली एक बाउंड्री तश्कील देकर और अपने आप को एक मुसीबत से और एक परेशानी से और दो कौमी नज़रिए को सामने रखते हुए जो हमने आज़ादी हासिल की थी वो तो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा है। लेकिन जो आपको उस चुंगल से आज़ादी मिली थी कि जिसमें हम ज़ेर असर रहे 1956 तक, वो आज़ादी आपको रिपब्लिक बनाती है, जमहूरिया बनाती है। और जमहूरियत इंसान किसी मुल्क के लिए, ख़ास तौर पे हमारे मुल्क के लिए बहुत अहमियत रखती है और आज तक हम उसका अलम बुलंद करते चले आ रहे हैं। जमहूरियत की अहमियत को सामने रखते हुए इस दिन की अहमियत को 1956 के हवाले से भी हमें याद रखना चाहिए, क्योंकि आज तक अगर पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह जो एक पौधा एक उभरा 47 में और फिर आज वो एक तनावर दरख्त बन चुका है, तो उसको तनावर बनाने में ही हमारे उन लोगों का हाथ है जिन्होंने कुर्बानियाँ भी दी, जिन्होंने इसकी आबियारी पानी से नहीं बल्कि अपने खून से की है। लाखों जाने गई हैं, वो ऐसे ही नहीं बना ये इतना बड़ा दरख्त। तो इस दरख्त को कायम रखना अब हमारी जिम्मेदारी है। गो के अब
موجودہ حالات میں ایسی شخصیات، ایسے لوگ، ایسے ادارے کم ہو گئے ہیں کہ جو اس درخت کو سنبھالیں، اس درخت کو مزید پروان چڑھائیں، اس کو سنبھال کے رکھیں، لیکن ابھی بھی موجود ہیں۔ ہمیں ان لوگوں میں اضافہ کرنا ہے، ہماری نئی نسل کو اب ان لوگوں میں شامل ہونا ہے جو اس درخت کی حفاظت کریں۔ تو آج بہت اہمیت ہے، اس بات کی ضرورت ہے اس چیز کی کہ ہم اپنا کردار ادا کریں۔ جس فیلڈ میں ہم لوگ موجود ہیں، ہمیں اپنی فیلڈ میں اپنا کردار ادا کرنا ہے، بہت ضروری ہے۔ یہی چیزیں اپنا کردار ایک ادا کرتے چلے جائیں تو ہم اس ملک کو قائم رکھ سکتے ہیں، اس درخت کو پروان چڑھا سکتے ہیں اور اس درخت کو قائم بھی رکھ سکتے ہیں۔ فراز کا ایک شعر بہت اہم ہے کہ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ السلام علیکم، میں راشد منہاس، نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون ریاض۔ میں پوری قوم کو 23 مارچ کے حوالے سے مبارکباد دینا چاہوں گا۔ یوم پاکستان ہم ہر سال بہت جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ اس دن کی اہمیت ہمارے لیے اس وجہ سے بہت اہم ہے کہ 23 مارچ 1940 پاکستان کے وجود میں آنے کا اصل سبب بنا، اور یہ بنیاد تھی کہ جب ہماری قوم قائد اعظم کی قیادت میں اکٹھی ہوئی اور بے شمار قربانیوں کے بعد 7 سالہ جدوجہد کے ساتھ ایک ملک جس میں اسلام کا نام روشن ہوا وہ ہم نے حاصل کیا۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کو قائم دائم رکھے اور ہم جمہوری اقدار کی پاسداری اور آئین کی بالادستی کو یقینی بناتے ہوئے اس ملک کو ترقی دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔ 23 مارچ 1940 کا دن قرارداد پاکستان کا دن ہے۔ یہ وہ دن ہے جب پاکستان کے نظریے کی بنیاد رکھی گئی اور قائد اعظم کی سربراہی میں بر صغیر کے مسلمانوں نے متحد ہو کر ایمان کے ساتھ ایک جدوجہد کی، جس کے نتیجے میں انہوں نے دنیا کے نقشے پہ پاکستان کا اللہ کی طرف سے انعام پایا، اور آج پاکستان انہی انتھک کوششوں، کاوشوں، محنت کی وجہ سے دنیا میں ایک ایٹمی طاقت کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ یہ ہمارے بزرگوں کی قربانیوں اور ہمارے لیڈران، قائد اعظم علامہ اقبال، ان کے خوابوں کا اور ان کی کاوشوں کوششوں کا نتیجہ ہے۔ اس میں بے شمار لوگ ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، عوام ہے جنہوں نے قربانی دی ہیں، اور دنیا کی سب سے بڑی مائیگریشن اس کے نتیجے میں پیش آئی ہے، اور آج پاکستان ایک مضبوط ملک ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اب جب کہ پاکستان کوششوں اور کاوشوں میں لگا ہوا ہے اور اپنے آپ کو ترقی کی راہوں پہ گامزن کی ہوئے ہے، تو پاکستان کی جو نئی نسل ہے اس کے اوپر بہت بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ جہاں کہیں بھی ہیں، جس شعبے میں بھی ہیں، وہ اپنے آپ کو سچی لگن سے، محنت سے وہاں کام کریں، سچ اور حق کا ساتھ دیں، اور اپنے آپ کو پاکستان کی ترقی کے لیے ہمیشہ پیش رکھیں۔ اور جو ہماری نئی نسل جو اسکولوں، کالجوں میں اور یونیورسٹی میں ہے، ہم ان سے بھی التماس کرتے ہیں کہ اس دن کو، اس آزادی کی نعمت کو سمجھیں اور انہیں جو موقع میسر ہے اس میں بہت اچھی طرح سے تعلیم حاصل کریں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک خوشحال پاکستان کا مطلب ہے ایک تعلیم یافتہ پاکستان۔ پاکستان زندہ باد۔